बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके सामने मैं खोपस लिंग्विस्टिक्स का कंसेप्ट डिस्कस करने जा रहा हूँ। यहाँ पर मौजूद स्लाइड्स पर मटेरियल डिस्कस करने से पहले अपने लफ्ज़ों के अंदर मैं आपको मुख्तसरन बता देता हूँ कि खोपस से क्या मुराद है। खोपस से मुराद है कि ऐसी तहरीरें इंग्लिश में, ऐसी तहरीरें जिन्हें हम किसी कंप्यूटर के अंदर हम सेव कर लें और हम उन्हें सर्च कर लें। फॉर एग्ज़ाम्पल एक वर्ड है, जैसे स्टडी का वर्ड है, तो स्टडी का वर्ड अगर हमारे पास अगर हज़ारों हमारे पास टेक्स्ट मौजूद हों, उनमें हमने वर्ड स्टडी का सर्च करना हो और उसके ऊपर हमने तहकीक करनी हो, रिसर्च करनी हो कि स्टडी के वर्ड को कैसे यूज़ किया गया है, किन कॉलोकेशंस के अंदर यूज़ किया गया है, तो ये वाली जो एक्टिविटी है इसको हम खोपस कहते हैं। तो आइए अब हम ये स्लाइड्स की तरफ आते हैं। खोपस लिंग्विस्टिक्स में टू वर्ड्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं। नंबर 1 खोपस, नंबर 2 कंप्यूटराइज्ड डेटाबेसेस। तो सबसे पहले मैं खोपस का वर्ड स्लाइड नंबर 2 के अंदर मैं डिस्कस कर लेता हूँ। खोपस से मुराद है कि अ कलेक्शन ऑफ रिटन और स्पोकन टेक्स्ट्स, ऐसे टेक्स्ट, ऐसे मुतून जो या ज़ुबानी बोले जाएं या तहरीरी तौर पर हों, ज़ुबानी या तहरीरी टेक्स्ट, उनको हम खोपस कहते हैं। खोपस की जमा है खोपरा और खोपसिस। दूसरा इसमें जो खोपस लिंग्विस्टिक्स में टर्म आई है वो है कंप्यूटराइज्ड डेटाबेसेस। तो कंप्यूटराइज्ड डेटाबेसेस, कंप्यूटराइज्ड डेटाबेसेस से मुराद है कि इलेक्ट्रॉनिक फ़ाइल्स, ये मशीनी फ़ाइल होती हैं, यानी ऐसी फ़ाइल जो मशीन में होती हैं, यूजुअली रिफर टू एज डेटा फाइल्स। इन्हें आम तौर पर कंप्यूटराइज्ड डेटाबेसेस को आम तौर पर हम कहते हैं डेटा फाइल्स दैट प्रोवाइड द कैपेबिलिटी टू स्टोर, ऑर्गेनाइज, फॉर्मेट एंड सर्च डिजिटल डेटा। ये हमें इस काबिल बनाते हैं कि ये जो डिजिटल डेटा है हम स्टोर भी कर सकते हैं, हम उसको मुनज़्ज़म अंदाज में भी रख सकते हैं और इसको हम फॉर्मेट भी कर सकते हैं, और इस डेटा में से कुछ चीज़ हम सर्च करना चाहें वो हम सर्च भी कर सकते हैं। अब आ जाएं खोपस लिंग्विस्टिक्स की डेफिनेशन की तरफ स्लाइड नंबर 1 के अंदर। खोपस लिंग्विस्टिक्स इज़ द स्टडी ऑफ लैंग्वेज। खोपस लिंग्विस्टिक्स में हम लैंग्वेज की स्टडी करते हैं, लैंग्वेज का मुताला करते हैं, बेस्ड ऑन लार्ज कलेक्शंस ऑफ रियल लाइफ लैंग्वेज। और ये मुताला जो हकीकी ज़िंदगी के अंदर इस्तेमाल होने वाली लैंग्वेज है, ये उस पर मबनी होता है। लैंग्वेज यूज़ स्टोर इन खोरपोरा और खोपसिस, और ये वाली लैंग्वेज जिसका हम मुताला करते हैं, इसको हम सेव कहाँ करते हैं? इसको हम सेव करते हैं खोपसिस के अंदर, खोरपोरा के अंदर, यानी तहरीरी टेक्स्ट के अंदर हम उन्हें सेव करते हैं। कंप्यूटराइज्ड डेटाबेसेस, कंप्यूटराइज यानी कंप्यूटर की फ़ाइल की शक्ल के अंदर हम महफूज करते हैं। क्रिएटेड फॉर लिंग्विस्टिक रिसर्च, जिन्हें हम लैंग्वेज की तहकीक के लिए हम उन फाइल्स को इस्तेमाल करते हैं। इट इज़ ऑल्सो नाउन एज खोपस बेस्ड स्टडीज़। इसको हम खोपस बेस्ड स्टडीज़ भी हम कह सकते हैं। अब ये इसका पर्पज़ क्या है कि मतलब ये है कि अगर आपने कंप्यूटर के अंदर हज़ार फाइल्स आपने सेव कर ली हैं, उससे आप कुछ सर्च भी कर सकते हैं। तो ये किस पर्पज़ के लिए काम किया जाता है? उसका पर्पज़ ये है टू वेरीफाई हाइपोथेसिस अबाउट लैंग्वेज। जैसे कोई एमफिल या पीएचडी के स्कॉलर होते हैं या किसी ने आर्टिकल लिखना हो, तो वो सबसे पहले एक हाइपोथेसिस डेवलप करते हैं, उसके बाद वेरिफिकेशन के लिए कि क्या उनका जो हाइपोथेसिस है वो करेक्ट है, दुरुस्त है या नहीं है, तो इसकी तहकीक के लिए वो खोपसिस यूज़ करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर, टू डिटरमिन हाउ द यूसेज ऑफ अ पर्टिकुलर वर्ड और सिंटैक्टिक कंस्ट्रक्शन वेरीज। जब उन्होंने देखना हो कि एक मखसूस लफ्ज़ का इस्तेमाल कैसे तब्दील हो रहा है या एक सिंटैक्टिक कंस्ट्रक्शन कैसे तब्दील हो रही है। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक वर्ड जैसे एक वर्ड वो है, या GAY गए का जो वर्ड है, अगर देखना हो
کہ اس کا معنی آج سے 50 سال پہلے 50 ایئرز اگو پہلے کیسا تھا اور آج کے یہ 21 سینچری میں ان کے میننگس میں کیا فرق ہے. تو ہم کھوپس میں ورڈ گئے یا اسٹڈی کا ورڈ یا کوئی اور ورڈ ہم سرچ کرتے ہیں جو ہزارہ فائلز کے اندر ہمیں وہ لفظ ملتا ہے جس سے ہم کانٹیکسٹ سے اس کا ہم میننگ اس کا تعین کرتے ہیں. تو یہ ہے ایک کورپس کا پرپس. نمبر 2, ٹو اینالائز گرامیٹیکل پیٹرنس. فار ایگزامپل یہ ورڈ ایف کو لے لیں آپ یا اسٹڈی کا ورڈ لے لیں, ویدا آیا کے یہ ورڈ لے لیں, ہاؤ ایوا کا ورڈ لے لیں, یہ اس طرح بے شمار اور ورڈ ہیں. اگر ہم نے دیکھنا ہو ان کا گرامیٹیکل پیٹرنز ان سے کیا بنتے ہیں اور مختلف گرامیٹیکل جو پیٹرنز ہیں ان کا ہم نے انالیسز کرنا ہو تو بھی ہم کھوپس کو یوز کرتے ہیں. نمبر 3, ٹو اینالائز کالوکیشنز. ہم کالوکیشنز کو جب ان کا ہم نے تجزیہ کرنا ہو, کالوکیشن سے مراد یہ ہے کہ فار ایگزامپل مثال میں دے رہا ہوں, ایک ناؤن لے لیں. ایک ناؤن سے پہلے ہم کون سے ایڈجیکٹیوز ہم یوز کر سکتے ہیں, اس ناؤن سے پہلے ہم کون سے وربز یوز کر سکتے ہیں. میں یہ 2 مثالیں دی ہیں, یہ کالوکیشنز ہوتی ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم نے یہ دیکھنا ہو کہ جیسے نیچے مثالوں میں دیکھیں گے, یہ سلائیڈ نمبر 4 کے اندر اسٹڈی کا ورڈ جو ہے, اسٹڈی کا جو ورڈ ہے اس سے پہلے کون سے ایڈجیکٹیوز ہم یوز کر سکتے ہیں. تو ہم کھوپس کے اندر ہم سرچ دیں گے, یہ کوئی آلموسٹ یہ والے 8-9 کے قریب اگزامپلز ہیں جس میں ہر اگزامپل میں اسٹڈی سے پہلے ڈیفرنٹ ایڈجیکٹیو یوز ہوا ہے. تو اگر آپ کھوپس میں سرچ کریں گے یہ 8-9 کی بجائے یو مے فائنڈ ہنڈریڈس آف ایڈجیکٹیوز used before study, and in the light of those adjectives you can see which adjectives have been used more frequently with the word study. تو اس طرح آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اسٹڈی سے پہلے کون سے ایڈجیکٹیوز جو ہیں وہ انگلش پیپل یوز کرتے ہیں. تو اس میں سے میں آپ کے سامنے ریڈ کر دیتا ہوں. دا پریزنٹ اسٹڈی ریویلز, یہ والی جو ریسرچ ہے, اسٹڈی ہے, یہ ظاہر کرتی ہے. تو اسٹڈی سے پہلے پریزنٹ کا ورڈ ہم یوز کر سکتے ہیں. اے کلوز اسٹڈی, ایک قریبی مطالعہ, ایک کلوز اسٹڈی یہ چیز ظاہر کرتی ہے جو آگے آ رہی ہے. شی ڈیووٹیڈ ہر سیلف ٹو اے سیریس اسٹڈی آف دا قرآن. تو سیریس اسٹڈی کا مطلب ہے سنجیدہ مطالعہ, گہرا مطالعہ. اے پریلیمنری اسٹڈی سجیسٹڈ, پریلیمنری کا مطلب ہے بنیادی, ابتدائی. تو اسٹڈی سے پہلے ہم پریلیمنری کا ورڈ بھی یوز کر سکتے ہیں. ریسرچ اسٹڈیز کیریڈ آؤٹ, تحقیقی مطالعہ جو کیا گیا تھا. نمبر 5 سلائیڈ کے اندر آ جائیں. دس فینامنا ہیز بین observed in both لیبارٹری اینڈ فیلڈ اسٹڈیز. تو اسٹڈی سے پہلے ہم لیبارٹری اسٹڈیز, فیلڈ اسٹڈیز, لیبارٹری اینڈ فیلڈ اسٹڈیز یہ سب کچھ ہم لگا سکتے ہیں. دا کمپنی undertook an extensive feasibility study. فیزیبلٹی اسٹڈی کہ کیا یہ کام پاسبل ہے, یہ پریکٹیکیبل کام ہے, اس کو ہم فیزیبلٹی اسٹڈی بھی ہم یوز کر سکتے ہیں. ڈیٹیلڈ اسٹڈی, ڈیٹیلڈ کیس اسٹڈی آف 9 کمپنیز. تو یہ یہاں پر ہم کیس اسٹڈی بھی ہم کر سکتے ہیں, یعنی اسٹڈی سے پہلے ہم کیس بھی ہم لگا سکتے ہیں. کمپیریٹیو اسٹڈی, تو ایک ایسی اسٹڈی جس میں کمپیریزن کرنا مقصود ہو. تو اسٹڈی سے پہلے کمپیریٹیو بھی لگا سکتے ہیں. تو یہ کالوکیشنز تھی جو ہم کارپورس سے جنہیں ہم حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ میں کارپورس لنگوسٹکس کو اینڈ کرنے سے پہلے ویری بریفلی دوبارہ بتانا چاہوں گا کہ کارپورس لنگوسٹکس سے کیا مراد ہے. کارپورس لنگوسٹکس سے مراد یہ ہے کہ آپ اپنے کمپیوٹر میں, لیپ ٹاپ کے اندر ہزارہ فائلز آپ سیو کر لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ سرچ دے کر دیکھتے ہیں کہ یہ خاص ورڈ کس طرح سے یوز ہوا ہے, گرامر کی کنسٹرکشنز کون سی ہیں, اور اس ورڈ کا میننگ کیا پچھلے 50 ایئرز کے اندر 1 سینچری میں سے 1 سینچری پہلے 50 ایئرز پہلے اس ورڈ کا معنی, اس ورڈ کا میننگ, وہ کنٹیکسٹ سے ہم دیکھتے ہیں
کیا وہی معنی ہے جو اب یوز ہو رہا ہے یا ڈیفرنٹ ہے؟ تو یہ کورپورل کوپس لنگوسٹکس کا یہ تعارف ہے مختصر سا.